बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस्लामाबाद में आज नूर मुक़द्दम कत्ल केस के हवाले से दिन जो है वो बड़ा अहम था, क्योंकि आज दो समातें थी और दो समातें बहुत अहमियत की हामिल थीं। पहली समात जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत में थी, और वो थी ज़ाकिर और असमत की जो ज़मानतों की दरख्वास्तें हैं उनके ऊपर आज दलाइल मुकम्मल हो गए हैं और फ़ैसला महफूज हो गया है। उसकी एक वीडियो मैं कर चुका हूँ, लिंक में नीचे मैं लगा दूंगा। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो उसमें मुकम्मल अहवाल बता दिया है। फ़ैसला आज महफूज हुआ है। पहले ये कहा जा रहा था कि वो फ़ैसला आज या कल में सुनाया जाएगा, लेकिन वो फ़ैसला अभी नहीं सुनाया जा रहा। कब सुनाया जाएगा इसका इंशाअल्लाह वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा। लेकिन आता हूं अपने मुद्दे पे, और वो है जो आज दूसरी बहुत अहम पेशी थी, और वो थी नूर मुक़द्दम के जो कातिल है ज़ाहिर जाफ़िर, उसकी पेशी थी आज। और बाकायदा ट्रायल का जो है इस कत्ल के जो केस का ट्रायल है उसका आज बाकायदा आगाज़ हो गया है। लेकिन हैरान कुन तौर पर ये जो पहली इस ट्रायल की अगर मैं कहूँ ये पहली पेशी थी, तो उसमें बड़ी दो तीन अजीब चीज़ें हुई हैं। वो जो है आज की वीडियो में आपके सामने रखूँगा। एक तो ज़ाहिर जाफ़िर ने ख़ुद जो मरकज़ी मुल्ज़िम है, फिर उसके अलावा जो ज़ाकिर है ज़ाहिर का वालिद, उसकी कुछ फरमाइशें, और जो असमत का वकील है उसने जज से कुछ ऐसे बातें की हैं कि जज साहब ने उल्टा जो है वो बातें उसके अपने गले पड़ गई हैं, और जज साहब ने उल्टा उसे ही कह दिया कि आप ना भागिएगा और आप इधर कायम रहिएगा। बहरहाल ये सारी चीज़ें जो है आज की समाअत की आपके सामने रख देता हूँ। एडिशनल सेशन जज जो तारबानी साहब हैं, मैं पहले बता चुका हूँ, ट्रायल का उन्होंने आगाज़ किया, और जो है आज तकरीबन सुबह 8:30 बजे के आसपास जो है वो मुद्दई के वकील की तरफ से जो है वो वहाँ पे पेश हुए, और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत अहम समात है, और वहाँ पर एक तो ये समात है, वहाँ पर शाखावर साहब ने दलाइल देने हैं, और दूसरा जो है एक कानूनी मामला भी है जिसके ऊपर वहाँ पर बात होनी है। कानूनी मामला ज़ाहिरी बात है वही था जो स्पेशल कोर्ट के हवाले से बातचीत की जा रही थी, उसके मामले के हवाले से उन्होंने कहा। तो बहरहाल उन्होंने टाइम मांगा, और उन्होंने कहा कि अगर आप इजाज़त दें, जज साहब से उन्होंने दरख्वास्त की, तो उन्होंने कहा कि इसको थोड़ी देर के लिए मुलतवी कर देते हैं जो केस कॉल हुआ है, और इसको अगर आप टाइम 12 बजे के बाद रख दें, ताकि जो शाखावर साहब हैं और मुद्दई मुकदमा जो शौकत मुकद्दम साहब हैं वो भी अदालत से फ्री हो जाएंगे। बहरहाल इस जो है केस का जो टाइम है वो 12 बजे के बाद रख दिया गया। आज जो है वो मुल्ज़मान को पेश किया गया। उनमें ज़ाकिर, असमत, ज़ाहिर जो मरकज़ी मुल्ज़िम है, इफ्तिखार, जमील और जान मोहम्मद जो माली है वो तो अडियाला जेल में कैद हैं, उनको अडियाला जेल से लाया गया। और उसके अलावा जो 6 मुल्ज़मान हैं, ताहिर ज़हूर थेरापी वर्क्स के CEO, और उसके अलावा जो 5 मुलाजमीन हैं वो क्योंकि ज़मानतों पर हैं, पिछली पेशी पे आ नहीं सके, तो जज साहब ने नोटिस करके उनको भी बुलाया हुआ था। बहरहाल ये 12 मुल्ज़मान जो हैं वो आज अदालत में पेश हुए। अब बता देता हूँ कौन कौन वकील थे। वकील शहजाद कुरैशी हैं जो थेरापी वर्क्स के 5 मुलाजमीन हैं, उनके वकील जो है वो उनको रिप्रेजेंट किया शहजाद कुरैशी साहब वकील के तौर पर। अकरम कुरैशी हैं ये ताहिर ज़हूर के वकील जो आगे इस ट्रायल में होंगे, और असद जमाल जो है वो असमत आदम जी के वकील हैं, और रिजवान अब्बासी जो पहले ही आपको बताया जा चुका है कि वो हैं वकील ज़ाकिर जाफ़िर के। और हैरान कुन तौर पर एक अजीब सी बात जो पिछले पेशी में भी थी और अब भी है कि ज़ाहिर जाफ़िर जो मरकज़ी मुल्ज़िम है उसने अभी तक किसी काउंसिल की जो है वो खिदमात नहीं ली हैं, उसका भी कोई वकील नहीं है। जज साहब पिछली पेशी पे भी कह चुके हैं कि इसको कोई काउंसिल करके दें ताकि ट्रायल को आगे बढ़ाया जा सके। इसमें क्या चीज़ क्या वजह है इसकी, ये तो मेरे ख़्याल से वही ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, लेकिन यह है कि अभी ज़ाहिर जाफ़िर का कोई वकील नहीं है। अब जो है उसके जब मुल्ज़मान को पेश किया गया, इन मुल्ज़मान की जैसे अदालत की कार्रवाई होती है उनकी हाज़िरी लगाई गई, और हाज़िरी लगाने के बाद इनको जो है चालान की कापियाँ दी गई। चालान की कापियों में तमाम दस्तावेज़ात तकरीबन मौजूद होती हैं, जिसमें FIR की कापीज़, 161 के जो बयानात होते हैं, जो मुतलका दस्तावेज़ात होती हैं, जो रिपोर्टें होती हैं, वो सारी शामिल होती हैं। बहरहाल एक कापी जो है उनको सबको थमाई गई, हाज़िरी लगाई गई। बाकायदा तौर पर जब कापी रिसीव की जाती है चालान की तो उसके ऊपर दस्तखत करवाए जाते हैं। हाज़िरी के भी दस्तखत पिछली दफ़ा भी करवाए थे, और चालान की कापियों के लिए भी दस्तखत होते हैं। तमाम 11 मुल्ज़मान ने चालान की कापी वसूल करके दस्तखत किए, लेकिन मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़िर ने हैरान कुन तौर पर चालान की कापी वसूल कर ली, जो कि फुटेजेस में भी देखी जा सकती है, और उसने वहाँ पर दस्तखत नहीं किए। उसके बाद वकील जो है नहीं हुआ, दस्तखत भी नहीं हुए। अब ज़ाकिर जाफ़िर की तरफ से जो है वो अदालत में एक अजीब सी फरमाइश की गई। ज़ाकिर ने कहा कि जी आपने जो चालान की कापियाँ दी हैं ये तो उर्दू में है, हमें इंग्लिश वाली कापियाँ चाहिए। तो जज साहब ने कहा कि
کیونکہ یہ انویسٹیگیشن آفیسر جو ہے چالان تیار کرتا ہے، اور یہ روایت رہی ہے کہ یہ چالان ہمیشہ اردو میں ہوتا ہے. تو آپ اپنے وکیل کو کہیں، وہ وکیل نے کوئی کہ کام آنا ہے یہ چالان، آپ نے تو شاید پڑھنا ہو لیکن وکیل نے اس پہ زیادہ کام کرنا ہے، اور اگر آپ کو انگلش میں چاہیے تو اپنے وکیل صاحب سے کہیں کہ وہ اس کی ٹرانسلیشن کروا کے انگلش میں آپ کو دے دیں. یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. بہرحال اس کے بعد جی ذاکر جعفر جو ہے، کہا یہ جا رہا ہے، جو رپورٹرز دوست بتا رہے ہیں ان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ذاکر جعفر نے سپرنٹینڈنٹ جیل کے حوالے سے بھی بات کی کہ وہاں پر ہمیں اس طرح فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جا رہا جس طرح کرنا چاہیے. عدالت کو اسد جمال صاحب جو ہیں، عصمت آدم جی کے وکیل جو ہیں، انہوں نے بھی 2-4 باتیں کی جو پچھلی پیشی کے اوپر اسد جمال نے ہی کی تھیں اور رضوان عباسی نے بھی کی تھیں. اب جو ہے اسد جمال نے وہ باتیں دہرائی ہیں. ایک تو اس نے کہا کہ یہ بڑا ہائی پروفائل کیس ہے، اور جو ہے اس کے حوالے سے سوشل میڈیا اور میڈیا کے اوپر بڑی ہائپ بنائی جا رہی ہے، غلط خبریں دی جا رہی ہیں، اور جو ہے عدالت کی پوری کارروائی سوشل میڈیا پہ بتائی جاتی ہے، تو جو ہے اس کا کیس کے اوپر اثر ہوگا، اور اس طرح کی باتیں اس نے کی جو اسد جمال ہے عصمت کا وکیل. کیونکہ عصمت بھی پہلے دن سے پہلے تو میڈیا والوں کو روکنے کی اس نے کوشش کی، پھر ایک دفعہ اس نے موبائل چھیننے کی بھی کوشش کی تھی، جو ویڈیوز میں ہم نے آپ کو بتائی تھی، اور باقاعدہ ایک ویڈیو ڈیلیٹ کروائی تھی. وہ نہیں چاہتی کہ میڈیا اس کیس کی کوریج کرے یا اس کیس کے حوالے سے رپورٹ کرے. یہ باقاعدہ طور پر کوششیں ہو چکی ہیں، لیگلی بھی اب یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ روکا جائے. جج صاحب نے کہا کہ جج جو ہوتے ہیں وہ فیصلے سوشل میڈیا یا میڈیا کو دیکھ کر نہیں کرتے ہوتے، انہوں نے قانون کے مطابق، ریکارڈ کے مطابق اور میرٹ کے اوپر فیصلے کرنے ہوتے ہیں. تو اس لیے آپ اس چیز سے پریشان نہ ہوں کہ سوشل میڈیا یا میڈیا کی ہائپ سے میرے فیصلے کے اوپر یا ٹرائل کے اوپر کوئی اثر ہوگا. ہائی کورٹ نے آج بہرحال اسد جمال نے ایک بات اور کی. اس نے کہا کہ جی پروزیکیوشن جو ہے وہ کیس کو لٹکانا چاہ رہی ہے، دیر کرنا چاہ رہی ہے، تو اس کیس کا ہم چاہتے ہیں ذرا ٹرائل جلدی ہو. اور آج ہائی کورٹ میں بھی اس پہ بات ہوئی ہے، کیونکہ شاخاور صاحب جو ہے وہ بھی جو وکیل ہیں پہنچ چکے تھے. انہوں نے کہا کہ جی کورٹ میں ایسی کوئی بات نہیں. جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ ایسا لگتا ہے، اور اس کا جواب باقاعدہ شاخاور نے کہا کہ دے بھی دیا انہوں نے کہ جی ہم نے گواہ کم رکھے ہیں، ہماری کوشش یہ ٹرائل سپیڈی ہو اور جلد از جلد اس کا فیصلہ ہو. بہرحال یہ بات بھی وہاں کی گئی. اس کے بعد جی ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی صاحب جو ہیں، انہوں نے ملزم کے وکیل کو کہا کہ آپ نے یہ بات تو کر دی ہے کہ جی التوا کا شکار کیا جا رہا ہے، آپ اپنی گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ جب یہ ٹرائل چلے گا تو آپ پھر تاریخ پہ تاریخ نہیں مانگیں گے، اور آپ جو ہے اس کیس کو سموتھلی چلنے دیں گے، التوا کی درخواستیں آپ نہیں دیں گے. اگر آپ اس چیز کی گارنٹی دے دیں تو انشاءاللہ ہم بھی چاہتے ہیں یہ ٹرائل جلدی ہو اور جلدی چلے، تو آپ بھی اس چیز کی گارنٹی دے دیں کہ آپ پھر التوا نہیں مانگیں گے، تو کیس انشاءاللہ سپیڈی چلے گا. بہرحال یہ ساری آج کی سماعت تھی. اس میں چالان کی کاپیاں دے دی گئی ہیں. 6 اکتوبر کو چارج فریم کیا جائے گا. اور ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ جو مقتولہ کا موبائل اور ملزم کا موبائل اور لیپ ٹاپ کی فرینزک رپورٹس ہیں وہ ابھی تک نہیں آئی ہیں، کیونکہ چالان نامکمل ہے. تو چالان مکمل کر کے جو ہے وہ بھی دینے کی جج صاحب کی طرف سے جو ہے حکم نامہ جاری ہوا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے باقاعدہ پولیس کو کہا ہے کہ آپ 6 اکتوبر تک جو موبائل دونوں ہیں اور جو لیپ ٹاپ ہے اس کا فرینزک کروا کے ان کی رپورٹیں بھی چالان کے ساتھ لگائیں تاکہ چالان مکمل تصور کیا جائے. بہرحال ایک اور چیز، ملزم کا جو وکیل ہے، جو ان کے اسد جمال وغیرہ جو ہیں، جو ان ملزمان کے وکیل ہیں، کیونکہ ظاہر کا تو کوئی وکیل نہیں ہے، اس نے ایک اعتراض اٹھایا کہ جو چالان میں دیا گیا ہے اس کے ساتھ CCTV فوٹیج کی کاپی موجود نہیں ہے، جس کا بار بار ٹرائل میں ذکر کیا گیا. بہرحال اس کے اوپر جو ہے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آج کی سماعت میں نہیں ہوئی. ثاقب بشیر صاحب بتا رہے تھے کہ شاید جو ہے وہ ظاہر جعفر نے بھی جو ہے کوئی بات وہاں پر کی ہے، اور اس نے بھی کسی اپنے حوالے سے اس نے وہاں پر بات کی ہے عدالت میں، لیکن وہ فی الحال کنفرم نہیں ہے. اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ شاید ان کو کسی دوست نے بتایا ہے کہ جی اس نے کہا ہے کہ کسی بھی ملزم کی اس جو کیس ہے اس میں کسی کو ضمانت نہیں ملنی چاہیے. اگر یہ بات بہرحال ثاقب بشیر صاحب کہہ رہے تھے، میں نے بھی نہیں سنا، کسی دوست نے ان کو بتایا ہے، یہ کنفرم نہیں ہے. آج کی اس ویڈیو سے اتنے، آنے والی کسی ویڈیو تک تو اجازت ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے. آمین ثم آمین. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.